देखें एक जंक्शन है, होल है बहुत बड़ा, वो कानों की तरफ भी उसका सुराख जाता है, आंखों की तरफ भी जाता है, गले नीचे भी जाता है, और कहाँ जाता है, आंख, नाक, कान, हाँ जी नाक भी आता है। तो ये चीज़ें जो होती है इसको कहते हैं नज़ला। और नज़ूल जो है उसमें इंसान कोई बशर कोई जानदार चीज़ नहीं आ जा सकती ऊपर से, और अगर ऊपर से आना होता तो हज़रत आदम को ऊपर से ले आते अल्लाह ताला, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को ले आते, बेशुमार अंबिया हुए हैं, फिर इनका नमरूद खुदा हुआ है, फ़िरौन खुदा है, वो क्यों नहीं ऊपर से आए? ठीक है। अच्छा, ये सैफुल्लाह भाई हैं जी। सैफुल्लाह भाई, अब आप बोलें, अब आप क्या कहना चाहते थे उस टाइम? जी कैसे है भाई, ठीक हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो आप लोग कहते हैं जैसे कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद जो है ये मतलब आखिरी मतलब नबी के बाद आया एक और नबी है, तो आप कैसे कह सकते हैं? क्योंकि नबी सल्लम आखिरी नबी है, ये हदीसों से वाज़ेह है साफ तौर पर नबी सल्लम हाँ जी। कह के गए। क्योंकि सही बुखारी की हदीस है, सही बुखारी की हदीस है 4416, और सही मुस्लिम में वही हदीस है 6217। तो जब ग़ज़वा तबूक के मौके पर जब नबी सल्लम जंग पे जा रहे थे तो हज़रत अली को बच्चों और औरतों पे छोड़ के गए। तो हज़रत अली ने कहा कि क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे बच्चों और औरतों पे छोड़ के जा रहे हैं? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम इस बात से राज़ी नहीं कि तुम्हारी और मेरी वही निस्बत हो जो मूसा की हारून के साथ थी, मगर मेरे बाद कोई नबी नहीं। इस हदीस में साफ ये लिखा हुआ है। अच्छा अब्दुल्ला साहब, आप बात करेंगे मैं करूं? मैं करता हूँ जी करें। जी। मेरे भाई बात ये है कि आपके लिए शायद जो मैं बात करने लगा हूँ आपके लिए शायद ये बिल्कुल नई हो, लेकिन मेरे लिए ये बहुत पुरानी बात है। हज़रत अच्छा। ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जो अल्लाह ताला ने निशान दिखाया, उसमें उसके पीछे पस मंज़र बहुत बड़ी हकीकत है, और उस हकीकत को हम लोग समझते ही नहीं हैं। अगर हम उस हकीकत को समझ जाएं तो फिर हमें आयत जो अल्लाह ताला ने नाज़िल की मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इन्नल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादर है, जब ये आ जाता है तो फिर हम ये कहेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो अल्लाह ताला ने निशान दिखाया था, एक तो अल्लाह ताला ने अपनी वाहदनियत का निशान दिखाया, बिन बाप के पैदा किया, उधर से दूसरा एक बहुत बड़ा निशान जो अब आपको मैं बताने लगा हूँ वो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल की कौम के आखिरी नबी थे, उनको भी आखिरी नबी कहा गया है। अब ये वो तो आखिरी नबी साबित हो गए, ठीक है। अगर आपको नहीं पता कहा उनको आखिरी नबी कहा सुनो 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 मेरी बात सुनो, बात सुनो। हज़रत मरियम को जब बिन बाप के पैदा किया, ठीक है, और वही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बनी इसराइल के में से नबूवत के आखिरी नबी थे। वो समझ आई कि नहीं? अभी आप मुझे कुरान और हदीस से साबित करो। आपकी समझ नहीं, अब ये बात मुझे नहीं बात को समझ आई या नहीं आप मुझे बताएं। तो आप बातें ऐसे कर रहे जो समझ से बाहर है। अच्छा, सब इसका मतलब आपकी समझदारी छोटी है मेरी। नहीं वो बात नहीं है। अच्छा चलो दूसरी हदीस बताता हूं आपको, सही बुखारी की 3535, सही मुस्लिम 5959। बात सुनिए ना, कैसे छोड़ो नबी सल्लम की हदीस को छोड़ दो? मैं कुरान करीम की आयत पढ़ रहा हूँ। कुरान करीम बड़ा है या हदीस बड़ी है? कुरान करीम बड़ा है बेशक, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल। नहीं, वो तो बाद में आता है ना। हाँ, जब अल्लाह ताला जब कलाम को नहीं मानोगे तो वो तो फिर तुम सिरे से मुसलमान ही नहीं रहोगे। रसूल जब लिखा हुआ है कलाम को कह रहे हैं कि मेरे पास कोई नबी नहीं है। पहले अल्लाह का कलाम बात सुन क्या करें। अल्लाह जब कुरान से दलील खत्म हो जाए फिर हदीस की तरफ आए। पहले कुरान से जब बात कर रहे हैं तो कुरान पे बात करें, क्योंकि कुरान सबसे कुरान पे रहें। पहले कुरान, अगर आपको कुरान की समझ नहीं आ रही तो मैं बार बार समझा सकता हूँ आपको मेरे भाई, कोई ऐसी
मतलब कि बताइए। हाँ दिक्कत नहीं है मुझे। देखिए मैंने कहा है कि अल्लाह ताला ने पहले, चलो मैं थोड़ा सा और उस तरफ से शुरू करता हूँ कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम से पहले 3 किताबें कुरान करीम के ही अंदर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि इससे पहले इतने अम्बिया हुए हैं और इतने रसूल हुए हैं, और जिन रसूलों का, जिनका अम्बिया का वो नबी भी थे, वो रसूल भी थे, उनमें से 3 किताबें पहले मैंने दी, दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर अंजील। ठीक है, ये 3 किताबें हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये मैं आप पर कुरान पाक जो किताब है उतारी, आपके ऊपर वही नाज़िल की, अल्लाह ताला कह रहा है, तो पहली किताबों को मैंने इसलिए, कुरान मजीद में आयत है, मुझे अब इस वक्त याद नहीं है, उसमें ये है, उसका तर्जुमा ये है कि हम, यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हम जब चाहें पहली आयत को मनसूख कर देते हैं और उनकी जगह नई आ जाती हैं, मैं भेज देता हूँ। ठीक है, पहली जितनी भी किताबें थी 3 थी, उनको अल्लाह ताला ने मनसूख किया। क्यों किया मनसूख? कि वो उनमें रद्द बदल हो गई थी। उन्होंने अपनी मर्ज़ी से, जैसे आजकल कुरान करीम के साथ कर रहे हैं, लेकिन कुरान करीम के साथ कर नहीं सकता कोई भी, ये हमारा ईमान है, पुख्ता ईमान है। कुरान करीम के अंदर रद्द बदल कोई नहीं कर सकता, लेकिन बाइबल नहीं कहूँगा, तौरात, अंजील, ज़बूर, वो अपनी असली हालत में बिल्कुल नहीं थी। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि ये एक मैं निशान पैदा करूँगा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, बनी इसराइल कौम के आखिरी नबी होंगे। ठीक है, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी दुनिया के लिए आखिरी नबी हैं। हम मानते हैं ख़त्मुल अंबिया, ख़त्मुल मुरसलीन, ख़त्मुन नबिय्यीन हैं, लेकिन हम उनकी नबूवत को आगे, हज़रत मसीह मौद जो है, उनकी नबूवत को ही जारी रखने के लिए, हज़रत मसीह मौद की अपनी कोई नबूवत नहीं है, उनकी नबूवत को जारी रखने के लिए हज़रत मसीह मौद को अल्लाह ताला ने इस मर्तबे पर सच्चा साबित किया। ये अल्लाह ताला ने साबित किया, इनको मुकर्रर किया, ताकि जिसका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ईसा इब्न मरियम का नज़ूल होगा, ये वही उनका नज़ूल हो गया है। और ऊपर से तो आने से रहे, ये एक बार मन गढ़ बातें बताई हुई हैं इन्होंने, आपके जो मौलवी साहिबान हैं, इन्होंने मन गढ़ कहानियाँ बनाई हुई हैं कि ऊपर से आएगा। जब गए ही नहीं हज़रत ईसा अलैहि सल्लम, आएंगे क्या? खाक आएगा, कुछ भी नहीं होता। तो मैंने, मेरे भाई, आपको बड़े प्यार से, तहम्मुल से, तसल्ली से आपको बता दिया है कि वो एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक अल्लाह ताला ने निशान दिखाना था। और दूसरी, हाँ, बीच में एक बात रह गई है, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो थी वो एक नेक पाक खातून थी, वो भी बने इसराइल से ही है, लेकिन अल्लाह ताला ने बिन बाप के पैदा क्यों किया, उसमें बड़ी हिकमत है। इसलिए कि उस वक्त बनी इसराइल कौम इस कदर बिगड़ चुकी थी, फाशी हो गई चुकी थी, बदकिरदार हो चुकी थी पूरी बनी इसराइल कौम। तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम के, अल्लाह ताला ने बेटा पैदा किया बिन बाप के, बिन आदमी के। ठीक है, और निशान दिखाया कि इन्नल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर, मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ, मैं हर चीज़ पे कादिर हूँ। ठीक है, चलो ठीक है, आपकी बात ठीक है। चलो, ईसा अलैहिस्सलाम आप कह रहे हो बनी इसराइल के लिए आखिरी नबी थे ना, ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बिल्कुल लिए उनके लिए आखिरी थे। सही है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जहां के लिए आखिरी नबी है ना, उनके बाद कोई नबी ने नहीं आना है ना मेरे भाई, ये तो मैं मानता हूँ। मेरे भाई, आप मुस्लिम की हदीस मानते हैं? मानता हूँ। मैं आपको एक हदीस बता रहा हूँ ना, पहले मेरे सुन ले, फिर मैं आपकी सुन लेता हूँ। मुस्लिम की हदीस 73 में तो अल्लाह के नबी ने आने वाले को 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा है, फिर आप कैसे कह रहे हैं?
تو وہ تو صحیح بخاری کے 3448 میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تم میں ضرور نازل ہوں گے اور نازل ہوں گے میرے بھائی، اتریں گے نہیں، عادل جسم نہیں آ سکتا. عادل حکمران کی حیثیت سے، نہیں میرے بھائی، عادل حکمران کی حیثیت سے حدیث میں صاف لکھا ہوا ہے. اب دیکھ بھائی ان میں کی، تو اپنی مرضی سے نہیں کہہ رہا ہوں نا کوئی بات، میں آپ کو کہہ رہے ہیں آئیں گے، ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ پیدائش، انسان کی پیدائش ہوتی ہے اوپر سے کبھی نازل نہیں ہوا. چلے اب آپ بات کریں. اچھا عیسیٰ علیہ السلام بنا باپ کے پیدا ہو سکتا ہے، جب بنا باپ کے پیدا ہو سکتا ہے وہ، تو کیا وہ آسمان سے نازل نہیں ہو سکتے؟ کیونکہ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. ابھی آپ نے وہی بات کہی ہے نا، اللہ ہر چیز پہ آسمان قادر پہ ہے. جائیں گے، آسمان پہ محترم آسمان پہ جائیں گے تو نازل ہوں گے نا، آسمان پہ گئے نہیں ہیں. گئے صاحب بات ہے، آسمان پہ جائیں اپنے گئے اس بات کہاں کو پر نہیں مانتے ہو ثابت ہے نا. پیارے بھائی؟ کہاں خواجہ پر صاحب ثابت کی ہے؟ بات بالکل صحیح وما ہے. قتل ہو وما صلب ہو، نہ وہ قتل کیے گئے نہ صلیب دیے گئے، تو کہاں رہے؟ تو وہاں ظاہر سی کہا بات ہے آسمانوں پہ اٹھا دیے گئے. وما قتل نہیں، نہیں، وما صلب، نہ وہ قتل آسمان ہوئے کا ذکر ہی کو نہیں وہاں. آسمان کہاں کیوں پر نہیں ہے؟ کیونکہ ہم نے اس کو اپنی طرف اٹھا لیا. اپنی اسی آیات میں طرف؟ لکھا ہوا اللہ ہے کی نا. اپنی طرف کیا ہے؟ اپنی طرف کون سی اللہ کی؟ اللہ کہاں پہ آپ لوگ اس ہے؟ بات آپ کو پتہ ہے اللہ کہاں بیٹھا ہے؟ کہاں بیٹھا ہے؟ اللہ آسمانوں میں ہے. آپ بتائیں اللہ آسمانوں میں ہے یا اللہ ہر جگہ ہے؟ تو پھر کہاں؟ اللہ ہر جگہ ہے یا آسمانوں میں ہے؟ اللہ آسمانوں میں ہے. ہر جگہ نہیں میرے ہے. بھائی ان کے اللہ کی ہر ایک جگہ چیز جگہ مقرر نہیں ہے، نہ کبھی کسی نے دیکھی ہے، نہ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے. کیا اللہ کا فزیکل وجود مانتے ہو اچھا آپ؟ تو پھر صحیح بخاری کی اللہ جو کا حدیث ہے 3535 اور نہیں صحیح ایک مسلم منٹ کی ایک منٹ پیارے بھائی، 5959. ایک منٹ. جب خواجہ قرآن بھائی، کی بات ہو نا، ایک منٹ، جب قرآن کی بات ہو نا سیف بھائی، میں قرآن سے ہٹتا نہیں ہوں، معذرت کے ساتھ مجھے یہ بتائیں کہ اللہ کو آپ فزیکلی وجود مانتے ہیں؟ کیا مانتے ہیں آپ؟ آپ کی توحید ہی نہیں اللہ مکمل. آسمانوں پہلے توحید مکمل کریں پھر اللہ بات آسمانوں پر ہے. اللہ ہمارے نہیں، دلوں نہیں، میں، اللہ ہمارے دلوں اللہ کی ہر آسمانوں پر بات سے نہیں ہے، واقف اللہ ہر ہے. جگہ ہے. اس کا ہم مطلب اللہ بھائی ہر ایک جگہ پر ہے. خواجہ بھائی ایک اللہ کا فزیکل وجود نہیں ہے محترم. آپ اللہ کا فزیکل وجود مان رہے ہیں، استغفر اللہ. اللہ کی اچھا ایک آپ بندہ اپنی بات توحید کرے. پہلے مکمل کر لیں. خواجہ صاحب، خود توحید نہیں ہے مرزا آپ کی صاحب جو مکمل. ہے وہ بھی پہلے حیات اور نزول مسیح علیہ السلام کے عقیدے پر تھا. میں اگر ثابت کر دوں تو پھر سیف اللہ صاحب آپ خاموش رہے، مجھے فالو کرے. آپ ایک منٹ جی خاموش رہیں. حلوہ صاحب، حلوہ شریف، نہیں. آپ 2 منٹ آپ 2 منٹ خاموش رہیں. جب اب آپ ان کی کی باری حالت آئے گی، دیکھے، آپ سے پہلے لوگ سارے بیٹھے ہیں مسلمان ان کی حالت جن دیکھے. سے میری بات ہو رہی ہے اچھا نا، مجھے خواجہ ان سے صاحب، بات ہونے دے. میں اس چیز کے بڑا خلاف ہوں کہ ایک بندے سے بات ہو رہی ہے اور دوسرا آگے بیچ میں کاٹ رہا ہے بات. جی صاحب بھائی آپ نہیں، بتائیں. میں آپ جس بارے بتائیں، میں آپ سے نے بات کر جو رہا پوچھنا ہے. ہوں، میری بات نہیں سن لیں نا. محترم آپ بات دیکھیں. گھما کے کہیں اور پہ چلے جاتے ہو. جب محترم میں نے سب سے میری پہلے آپ سن سے لیں. بات کی، نہیں محترم میں ہماری بات آپ کی کس ہر بات پہ ہو بات رہی کا تھی؟ جواب دینے، میں آپ کا ایک ہر منٹ. بات کا جواب آپ دوں گا، لیکن مجھے یہ آپ پہلے بتائیں کہ میری جب بات کا آپ پورا کی مکمل توحید ہی جواب دے دیں. مکمل نہیں ہے، میں آپ سے کہاں جاؤں گا؟ میری توحید الحمدللہ نہیں میری توحید مکمل ہے. آپ اللہ کو میں فزیکل آپ سے وجود دے یہ رہے سب ہیں. میں کہتا ہوں آپ اللہ کو فزیکل وجود دے رہے ہیں. آپ اللہ کو دیکھو، صرف ایک میرے جگہ پر جس بات مقرر پہ کر رہے بات ہیں. سنیں، مجھے یہ پتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین صرف اللہ سے مانگنا ہے، اور دعا بھی صرف اللہ سے مانگنا بھی صرف نہیں، اللہ وہ سے. توحید صحیح نہیں ہے. بات سنیں توحید آپ نے میری بات سنیں، میری پوری بات سنیں. جس چیز کا مجھے نہیں پتا ہو میں وہ نہیں کہہ سکتا ہوں. مجھے یہ چیز نہیں پتا تو میں اس بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گا، کیونکہ اگر میں غلط کہوں گا تو میں گناہ گار ہو سکتا ہوں. پھر یہ بات کریں نا، تو مجھے جو کچھ پتا ہے، مجھے جو چیز پتا ہے، مجھے جو چیز پتا ہے میں وہ آپ سے وہ پوچھ رہا ہوں. ہاں ٹھیک ہے. جو آپ نے آیت پڑھی ہے وما قتلہ وما صلبہ، اس میں یہ ضرور ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہ وہ قتل کر سکے نہ وہ سولی دے سکے. اب آپ مجھے بتائیں کہ اس آیت سے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آسمان کا کہاں پر لفظ ہے؟ اچھا تو جب وہ قتل نہیں کیے گئے نہ سولی دیے گئے تو کہاں چلے گئے؟ تو اللہ نے ان کے درجات بلند کیے اپنے. اللہ نے ان کو کہا تھا، اللہ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ اے عیسیٰ میں ہی تجھے موت دوں گا اور میں ہی تجھے اٹھاؤں گا، میں ہی تجھے موت دوں گا اور میں ہی تیرے درجات بلند کروں گا. درجات بلند کیوں اللہ نے کہا تھا وہاں پر؟ اللہ نے کہا تھا میں تجھے موت دوں گا، اس کا کیا مطلب ہے؟ میں تیرے درجات بھی بلند کروں گا کہ ان کے ہاتھوں سے مرنے نہیں دوں گا، میں خود تجھے ماروں گا. ریحان بھائی یہ تھوڑی کہا سی لکھا میں ہے میں بات خود کر تجھے سکتا ماروں گا. ہوں؟
یہ ہاں کہا یہ کہ لکھا تجھے ہوا ہے, خود میں آپ کو ماروں گا. آیت دکھاؤں, میں آپ کو دکھاؤ آیت مجھے. دکھاؤں. اللہ نے کہا دکھا. تھا کہ میں اے عیسیٰ میں تجھے خود وفات دوں گا اور میں تجھے خود درجات بلند کروں گا. کہاں لکھا ہوا ہے؟ میرے بھائی عبداللہ میں صاحب آپ آپ بات کو کریں, میں ان کو میں دلیل دیتا ہوں. ہاں میں صاحب بھائی میں آپ کو نا آیت پڑھ کے سنا دیتا ہوں, مجھے زبانی یاد ہے, جی وہ اپنے ڈھونڈ لے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ قال اللہ یا عیسیٰ, اور جب اللہ نے کہا کہ اے عیسیٰ, یا عیسیٰ, انی متوفی کا ورافع کا الیہ. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جب اللہ نے کہا کہ اے عیسیٰ میں تجھے موت دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا. یہاں پہ بھی وہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ پہلے موت ہے. آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں, مختصر سا سوال ہے, کبھی کسی کا رفع موت سے پہلے ہوا ہے؟ کوئی انسان بتا دے آج تک. صاحب بھائی کبھی سنا ہے کہ موت سے پہلے رفع ہوتا ہے؟ آج تک نہ ہوا ہے, نہ ہی جی, رفع سورۃ ہوگا. آل عمران آیت نمبر 55. اللہ کو یہ بات کیوں کہنی پڑ رہی ہے کہ میں تجھے موت دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا؟ باقی نبیوں کے لیے یہ بات کیوں نہیں کہنی پڑ رہی؟ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ اٹھائے گئے ہیں, بعد میں ان کو موت دی جائے گی, اٹھایا جائے گا. زندہ کہیں بھی نہیں لکھا. ریان بھائی ایک منٹ, صاحب بھائی بات سنو. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نا ہمیں کہ آپ کا اللہ تعالیٰ پابند ہے, کہتے ہیں کہ کیوں کہنا پڑ رہا ہے؟ یہ تو بات آپ ویسے ہی کر رہے ہیں نا جیسے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا پابند ہے. اللہ تعالیٰ نہیں, میرا پابند, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ بات دوسرے نبیوں کے لیے کیوں نہیں کہنی پڑ رہی کہ میں انہیں موت دوں گا, انہیں اٹھاؤں گا. عیسیٰ ابن مریم کے لیے کیوں کہنی پڑ رہی؟ اللہ کی اس مرضی لیے کہ اللہ کو پتا تھا کہ قوم جا کر جھگڑے گی. نہیں ریان بھائی یہ نہیں کیا جواب اللہ دینا اس کو. میرے بھائی کو یہ جواب سوٹ کرتا ہے کہ اللہ کی مرضی, اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے کر سکتے ہیں. وہ ہم محتاج ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. اللہ پر پابندی ہم نہیں لگا سکتے, اللہ تعالیٰ پر ہم پابندی نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ ہم پر حکم چلاتا ہے, پابندیاں لگاتا ہے, جو سب کچھ وہ کرتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت پڑی؟ اللہ تعالیٰ نے دوسرے یہاں پر اللہ نے, ٹھیک ہے, بات سنیں. ابھی سن لیں صاحب بھائی, ایک منٹ مکمل بات ہونے دیا کریں. یہاں پر اللہ نے وعدہ کیا, کہ اے عیسیٰ میں ہی تجھے موت دوں گا, ٹھیک ہے. وہاں پر اللہ نے ان کو اپنے جو ان کو یہودیوں سے جو ہے بچا لیا, جیسے بھی بچایا وہ اللہ کی کرنی. اب اللہ نے ان کے درجات کیسے بلند کیے؟ اللہ نے خود ان کو موت دے کر ان کے درجات بلند کیے, نہ کہ دشمنوں کے ہاتھوں مرنے دیا. تو قصہ ختم. اب میں آپ کو ایک اور آیت دیتا ہوں, سورۃ آل عمران آیت نمبر 144, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. جا کر پڑھیں یہ آیت. ماشاءاللہ پڑھیں آیت. چلو پھر بروز قیامت انشاءاللہ اس چیز کا بھی فیصلہ ہو جائے گا ضرور. دیکھیں میں نے آپ کو آیت دیا ہے, کیسے ان چیزوں کا سامنا کرو گے, پھر اس دن دیکھی جائے گی. میری بات قرآن پہ چل رہی تھی, آپ وہاں سے ہٹ کے دوسرے ٹاپک پہ آئے ہو نا. میرے بھائی میں پہلے قرآن پہ رہتا ہوں نا, پہلے قرآن پہ میری عادت ہے. میری بات خاتم النبیین پہ چل رہی تھی نا, میری بات آپ سے خاتم النبیین پہ چل رہی تھی, آخری نبی ہونے پہ چل رہی تھی. آپ لوگ کہاں سے کہاں آ گئے؟ تو میں پہلے قرآن سے بات کر رہا ہوں نا, آپ مجھے بتائیں. اچھا آپ قرآن سے کر رہے ہو نا, قرآن سے مجھے ثابت کرو کہ مرزا غلام احمد جو ہے وہ نبی ہے, مجھے ثابت کرو نا. اچھا آپ یہ معیار رکھتے ہیں, ایک منٹ کوئی بندہ بولے نہیں. ابھی آپ کا یہ معیار ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم قرآن سے مسیح موعود علیہ السلام کو پرکھیں گے, ایسے ہی ہے بھائی؟ نہیں تو آپ ثابت کریں نا کہ غلام احمد جو تھے وہ نبی تھے نا. یار پھر وہی بات, میں آپ سے کوئی غلط بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ آپ کا معیار ہے. آپ یہ کہ ایک منٹ عبداللہ صاحب, ایک منٹ, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں مرزا صاحب کو قرآن سے. یسو مسلمان صاحب ذرا خاموشی اختیار کریں. اچھا آپ ان کو بات کرنے دے رہے ہیں, آپ کیوں لوگوں کو نیچے اتار رہے ہیں نا, آپ لوگوں کو کیوں نیچے اتار رہے ہیں؟ سن لیں, اب ان کو بھی موقع دینا کر رہے ہیں.
آپ نہیں آپ ان کو موقع دیں. میں کہہ رہا ہوں نا, میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, میرے سوال کا جواب وہ دے گا. خاموشی سے نہیں وہ جواب دے گا نا میرے سوال کا. آپ بولنے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ میں آپ کو بولنے دے رہا ہوں آپ بھائی کو میوٹ کر صاحب. دیا جائے گا. آپ پلیز میری بات سنیں. آپ نے کہا کہ قرآن سے ثابت کریں مرزا صاحب, ایسے ہی کہا ہے نا؟ ہاں ہاں, اب میری بات سنیں پیارے بھائی, یہ ہے آپ کا معیار. آپ کہتے ہیں کہ قرآن ہمارا معیار ہے, قرآن سے ثابت کریں. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ قرآن میں صرف 25 انبیاء کا ذکر ہے, آنے والے 1,24,000 پیغمبر جو ہیں وہ قرآن سے کہاں پر ثابت ہوتے ہیں؟ آپ نام لیتے جاؤ, میں مرزا صاحب, جب مرزا صاحب کا نام آئے گا میں آپ کو بتا دوں گا. جزاک اللہ. چلو میرے پاس اس چیز کا جواب نہیں ہے. چلو میرے پاس جواب نہیں ہے, اگر آپ ان آپ کو بلا لیں. ایک منٹ, اگر ایک منٹ ابھی آپ کو جواب دے دیتا ہوں. اگر آپ قرآن سے یہ مطلب کہ مانتے ہیں کہ قرآن سے ہی آپ نبیوں کو مانیں گے, تو پھر 1,24,000 انبیاء کا ذکر وہ انکار کرنا پڑے گا آپ کو. صرف قرآن میں تو 25 انبیاء کا ذکر ہے, ان کے علاوہ باقیوں کا کسی کا ذکر نہیں ہے پورے قرآن میں. پھر آپ کو باقی انبیاء کا انکار کرنا پڑے گا. تو محترم بات یہ ہے کہ کیونکہ قرآن میں یہ بھی ہے, سورہ احزاب آیت نمبر 40 میں بھی مہر لگ چکی ہے نبوت پر. او میرے بھائی مہر لگ چکی ہے. نبوت پر مہر لگ ہم کیا چکی کہتے ہیں ہے. کہ سیف اللہ, مہر کب لگتی ہے؟ سیف اللہ بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے مہر دیکھی ہے لگی ہوئی؟ ہاں جی, آپ نے مہر دیکھی ہے لگی ہوئی؟ نہیں نہ خاتم کا دیکھی. کیا مطلب ہے؟ اچھا نہیں, آپ کہہ رہے ہو خاتم کا مہر مطلب لگ, خاتم النبیین کا کیا مطلب ہے؟ نہیں آپ خاتم کہہ رہے ہو النبیین کہ کا کیا مہر مطلب لگ چکی ہے, ٹھیک ہے. تو جب قرآن میں صاف, اچھا میں بتا رہا ہوں نا, صاف جب قرآن میں لکھا ہوا ہے تو خاتم النبیین کا کیا مطلب ہے مجھے بتا دیں. خاتم نبیین کا وہی مطلب ہے جو آپ کرتے ہیں ہم کرتے ہیں, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, ٹھیک ہے. آپ کا اعتراض ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام وہ کیوں نبی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو ہم تمہارے ساتھ ہیں, وہ خاتم نبیین ہے حضرت مسیح علیہ یار یہ کیا السلام. نام ہے آپ کا؟ ایک منٹ طاہر صاحب مجھے بڑا کریں ذرا. کیا پیارے بھائی آپ نے کہا ہے کہ خاتم کا کیا مطلب ہے؟ یہ گوگل ٹرانسلیٹ ہے, یہ دیکھ لیں خاتم کا کیا مطلب ہے. یہ عربی کا خاتم میں نے لکھا ہے, عربی کا, یہ دیکھ لیں. دوسری طرف اردو. ابھی آپ انگوٹھی اب کر رہے ہیں اس خاتم کی معنی. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7 جو بتا رہے ہاں میں تھے کہ ہم کرنے ان کے لگا ہوں, دلوں پہ مہر لگا دیں گے. اب میں خاتم النبیین لکھتا ہوں. ایک منٹ آپ کے سامنے لکھتا ہوں. اہلا یہ لیں, خاتم النبیین کا کیا مطلب بنا؟ نبی کی مہر, نبیوں کی مہر, نبی کی مہر, نبیوں. اب یہ نبیین, نبیوں کی مہر, نبیوں کی مہر, ٹھیک ہے محترم. اب بات یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ نبیوں کی مہر, مطلب کہ نبیوں کی تصدیق کرنے والے ہیں, خاتم النبیین. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ خاتم النبیین کا مطلب لے رہے ہیں آخری, ٹھیک ہے. اب جب آخری مطلب لے رہے ہیں تو آپ کہتے ہیں, آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے چچا کو, کیا ان کا نام تھا یار, کیا عبداللہ صاحب نام کیا تھا ان کا؟ ابو طالب, حضرت ابو طالب. ابو طالب نہیں, وہ دوسرے چچا تھے. یا حضرت عباس, کیا ان کا نام تھا؟ عباس. حضرت عباس اپنے چچا عباس کو فرمایا جب وہ ہجرت کر کے جا رہے تھے. اب مجھے یہ محترم بتائیں کہ آپ کہاں پر ہیں اس ٹائم سیف بھائی؟ میں یہی ہوں, کینیڈا. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. اچھا, اب وہ جو حضرت عباس ہجرت کر کے گئے ہیں تو مطلب کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ انا خاتم النبیین, میں خاتم النبیین ہوں. اے چچا تم جو ہو وہ خاتم المہاجر ہو, کہ تمہارے اوپر مہاجری وہ مطلب کہ اعلیٰ درجے کے تم وہ ہجرت کرنے والے ہو. ابھی آپ نے بھی ہجرت کی. اگر آخری مطلب لیں آپ کے کہنے کا مطلب خاتم النبیین کا مطلب لیں کہ آخری نبی, تو پھر وہاں پر مہاجر بھی آخری بننا چاہیے. پھر آج آپ بھی ہجرت کر کے کینیڈا پہنچے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ طاہر صاحب جرمنی پہنچے ہوئے ہیں,
اور پتہ نہیں بھائی کہاں کہاں پہنچ گئے ہیں. اچھا پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انا خاتم النبیین، میں خاتم النبیین ہوں اور تم خاتم الاولیاء ہو. اب مجھے بتائیں کہ پھر اولیاء ولی آنے ختم ہو گئے ہیں کیا؟ آج بھی ولی آ رہے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست ریان بھائی. کیا اچھا ابھی گوگل سے میں آپ کو نکال کے دے دیتا ہوں. عربی میں جو سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے کمال کا شاعر ہوتا ہے اس کو کیا بولتے ہیں خاتم الشعراء. عربی میں آج بھی بولتے ہیں عرب کے لوگ خاتم الشعراء آج بھی بولتے ہیں. کیا اب شاعر ختم ہو گئے ہیں؟ کیا شاعر نہیں ہیں؟ تو محترم بات یہ ہے، یہ لغت سے تو پھر دیکھنا حدیث چاہیے. اس حدیث کا کیا مطلب ہے جو صحیح بخاری کی ہے 3535 اور صحیح مسلم کی 5959 کہ میں میری اور باقی نبیوں کی مثال ایسی ہے جو جیسے ایک خوبصورت عمارت ہو اور اس میں ایک اینٹ کی کمی ہو. جو لوگ وہاں سے گزرے اور بس یہ ایک اینٹ لگ جائے تو یہ مکمل ہو جائے گی. وہ ایک اینٹ میں ہوں. جو جب ایک اینٹ کی کمی ہے تو اس میں دوسری اینٹ کیسے آ سکتی ہے؟ مطلب مرزا غلام احمد کیسے آ سکتے ہیں نبی کے طور پر؟ او میرے بھائی ایک منٹ ریان بھائی میں بتاتا ہوں، ٹھہریں. دیکھیں اینٹ والا جو عبداللہ صاحب میں سگریٹ پی لوں، آپ بتائیں. اب ہاں جی اپنا صاحب بھائی بات یہ ہے کہ اینٹ آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی اینٹ کی جگہ خالی ہے؟ تو میں وہی کہہ رہا ہوں حدیث ہے کہ ایک جیسے میری اور باقی انبیاء کی مثال ایسی ہو. ایک منٹ میرا آپ سے سوال ہے، ابھی تک خالی ہے؟ یہ تو فالتو کا سوال ہے نا، آپ نے بلا وجہ فالتو کا سوال کہہ دیا نا. نہیں آپ میں بتا رہا ہوں پوری حدیث سن لینا، آپ سن ہی نہیں رہے، آپ غلط جواب کر رہے ہیں، غلط سوال کر رہے ہیں نا. ایک منٹ، اینٹ کی جگہ خالی ہے ابھی تک یا نہیں ہے؟ مجھے بس ہاں یا نہیں ہے خالی، نہیں ہے نا خالی. نہیں ہے تو خالی. پھر آپ اینٹ کی حدیث کی مثال کیوں دیتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتا رہا ہوں میں، اپنی طرف سے کوئی بات تھوڑی نہ کر رہا ہوں نا. نہیں آپ مثال کیوں دیتے ہیں، یہی تو میرا سوال ہے آپ سے. آپ مثال کون دے رہا ہے؟ میں حدیث بتا رہا ہوں. مثال کون دے رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں. دیکھیے ان کے لیے حدیث تھی جب وہ آئے ہیں محبوس، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت کا درجہ دیا ہے، تب اللہ تعالیٰ نے اللہ پیارے آقا ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا کہ یہ لوگوں سے کہو کہ اینٹ کی جگہ میں ہوں. مراد یہ ہے وہ اینٹ نہیں آپ اپنی طرف سے کیوں یہ بات بنا رہے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں؟ اچھا ان کو بات کرنے دیں. جی تب بالکل خبر ہے کہ ہم فالو کا پختو باندې پوهیږي بندے کو نیچے کیوں نہیں اتار رہے ہیں آپ؟ یار بھائی آپ ان کو بات کرنے دے دو نا. کیوں بات کرنے دے دو؟ آپ سے بات ہو رہی ہے. اچھا ابھی آپ سے بات ہو رہی ہے. اب ریان بھائی ایک منٹ. اچھا انہوں نے میرے سوال کا جواب دیا ہے کہ اینٹ کی جگہ خالی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ہوگی نا. میں نے کب کہا نہیں ہے؟ ایک منٹ بات سنیں میں کیا کہہ رہا ہوں. نہیں آپ سے میں نے سوال کیا تھا. پھر اب جو سوال کرنا ہے کرنے نا، میری بڑی بات سننے پہلے آپ. ٹھیک ہے، میں اپنے نے فرمایا، میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں، جو حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ کھول کے بھی دیکھ سکتے ہو کہ میری اور باقی انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک خوبصورت عمارت ہو اور وہاں پہ سارے لوگ گزر رہے ہو اور کہہ رہے ہو بس یہ اس میں ایک اینٹ کی کمی ہو. ایک خوبصورت سی عمارت ہو اور اس میں ایک اینٹ کی کمی ہو اور سب لوگ کہہ رہے ہو بس یہ ایک اینٹ لگ جائے تو یہ مکمل ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اور وہ آخری اینٹ میں ہوں. عمارت سے کیا مراد لی یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک خوبصورت گھر ہو جیسے کہ اس میں ایک اینٹ کی کمی ہو اور وہ ایک اینٹ میں ہو اور وہ گھر مکمل ہو جائے. صاحب بھائی آپ بات کو نہیں سمجھ رہے. آپ مجھے بتائیں گھر سے کیا مراد ہے؟ گھر سے کیا مراد ہے؟ اب آپ مرادیں لوگے نا ہر چیز سے تو پھر وہ سمجھ میں نہیں آئے گی آپ کو کبھی بھی. میرے بھائی ہم حدیث پہ بات کر رہے ہیں، ہم کوئی ایسی ویسی کسی کے بارے عام انسان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، حدیث کے بارے میں بات کر رہے ہیں. آپ حدیث کو اہمیت دیں گے تو تبھی آپ اس کا جواب سمجھ پائیں گے. آپ لوگ حدیث کو نہ اہمیت دیتے ہیں نہ قرآن کو اہمیت دیتے ہیں.
तो मेरे भाई साहब नहीं मैं तो दे रहा हूँ आप लोग, मैं वही बता रहा हूँ ना आपको। नहीं नहीं, एक मिनट, आप बहुत प्यारे भाई हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं आपको ये बताता हूँ, मैं अब फिर इसके बाद आप बोलेंगे, मैं आपको मौका दूंगा। ठीक। देखिए, ईद से मुराद आपको नहीं पता ना, तो मैं बता देता हूँ, ये दीन है एक, हाँ? अल्लाह ताला क्या है? ने जब दीन, ये हमारा जो इस्लाम है, ये मुराद है। उसमें आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो उस ईंट की उस जगह, ईंट की जगह पे जब आए, इसका मतलब पूरी दुनिया के लिए रहमतुल आलमीन बन के आए, तमाम नबियों के सरदार बन के आए, ठीक है? वो है ईंट। ये नहीं कि आप जैसे एक बिल्डिंग में वाकई आप समझ रहे हैं कि ये एक तो बिल्डिंग मैं है। चलो मैं एक बात बताना चाह रहा हूँ, एक बात है बस मेरी, कि जब दीन मुकम्मल हो गया, सही है, जब दीन मुकम्मल हो गया तो अल्लाह को फिर पैगंबर भेजने की क्या ज़रूरत है? तो ये तो आप किताब पे आप उंगली उठा रहे हैं, आप अल्लाह की किताब पे उंगली उठा रहे हो कि मतलब अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह भूल गए थे ये बताना, तो इसलिए अल्लाह को गुलाम अहमद कादियानी को भेजना पड़ा। मैं आपका सवाल समझ गया मेरे भाई, एक मिनट। आप अभी देखें, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल को अभी तो 50 साल नहीं गुजरे थे कि उसी उम्मत में किस कदर झगड़े पैदा हो गए, किस कदर गलतफहमियाँ होगी, किस कदर एक दूसरे को कत्ल कर किया उन्होंने, उन्हें वही स्वाबी एक तरफ एक साइड पे हो गया, एक तरफ स्वाबा वहाँ पे जंगे हुई आपस हाँ में। तो उसकी पेशगोई भी कर ली थी नबी सल्लम ने, वो तो नबी सल्लम की हदीस है सही बुखारी की 2812 कि अम्मार को एक बागी जमात कत्ल आप करेगी। सुनते क्यों नहीं हैं? अब बात सुन सुन लें। रहा हूँ। हाँ जी, आप खामोशी से सुने ना, आप बीच में बोलते हैं। अच्छा, जब वो जंगें हो गई तो वहाँ पे कौन सा इंसान ने आके जंगें रोकी? कोई ऐसा ये क्या इंसान? नाम अब्दुल्ला साहब, वो हाँ जी। मीर साहब ऊपर आए हैं और उनको मौका दे दें ज़रा। एक मिनट मैं बात खत्म कर लूँ, फिर मौका उनको दूंगा मैं। अच्छा साहब भाई, आप मुझे ये बताएं कि उस वक्त कोई भी अक्लमंद इंसान नहीं था, क्योंकि दीन तो आप कह रहे हैं मुकम्मल हो चुका था। उन्होंने क्या दीन नहीं पढ़ा था जो मुकम्मल होता? उन्होंने खुलफा ने जंगें लड़ी आपस में, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ हज़रत अली ने जंग लड़ी, क्या उन्होंने उनको हाँ दीन तो का नहीं? चला जुबैर, जब जुबैर एक मिनट सैफुल्लाह भाई, एक मिनट, आपने बता रहा हूँ ना, जब जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु आए थे अली के पास। प्लीज़ नहीं बोले, मेरी बात ख़त्म अच्छा, कर बताएं। दीजिए, मैं ख़त्म कर रहा हूँ। अच्छा, आप मुझे बताएं कि उस वक्त हज़रत अली, उनमें क्या दीन उनके पास नहीं था? इस्लाम का उनको नहीं पता था? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को दीन का नहीं पता था? उन्होंने क्यों जंगें लड़ी? इसलिए मैं बताता हूँ कि दीन तो मुकम्मल हो गया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, लेकिन बाकियों पे तो नहीं मुकम्मल हुआ। कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा पे नाज़िल हुई, उन पे नहीं नाज़िल हुई, ठीक है? उन्होंने जितना पढ़ा, उन्होंने कुरान को नहीं पढ़ा, इसलिए सारे झगड़े शुरू पैदा हो गए। इसलिए दीन मुकम्मल होना हमारे लिए जो है ना वही है, वो अल्लाह ताला ने आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल किया है, हमारे ऊपर मुकम्मल नहीं हुआ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन के लिए आए थे? आप- नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन के लिए आए थे? एक मिनट दीन कहाँ किसके लिए पहुंचाने आए थे? एक मिनट साहब भाई, एक मिनट। ये ऊपर लतीफ़ मीर साहब आए हैं। लतीफ़ मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा एक मिनट जरा आप उनको भी जरा उठाए, जो ख्वाजा वो कौन है, यसु मुसलमान है कोई, इनका नाम है, आप उनको भी उठा ले, उनका भी कुछ सवाल था। एक मिनट उठाते हैं। ठीक है, लतीफ़ मीर साहब अस्सलाम ठीक है। वालेकुम। सैफुल्लाह भाई, बात ये है कि जो लोग बदतमीजी करते हैं ना, इन्होंने भाई ने उनको एक जगह दी। हदीस रखी है। वो बदतमीजी नहीं जरा कर रहे भाई, जवाब वो दो। आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। वो करने हैं, मुझे पता है वो करेंगे। समझ भी आए, तीन बंदे बात कर रहे हैं, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही। जी वो बात कर रहे हैं खातमुन नबिय्यीन पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। मेरा ख्याल है रेहान साहब, अब जो बंदा बात कर रहा हो ना उसको बात करने देते हैं, और उनकी बारी आएगी तो वो अपनी बारी पे कर लेंगे बात, ठीक है? आप मुझे बात ख़त्म कर लेने दें तो हम उनको मौका देंगे
وہ جب یہ سیف اللہ بھائی ان سے سوال کریں گے پھر وہ ان کا جواب دیں گے. ایسے ہی وہ شروع ہو جائے تو بغیر مقصد کے، بغیر کسی بات کے، بغیر کسی سوال کے تو وہ نہیں بول سکتے نا. جب یہ صاحب بھائی ان سے سوال کریں گے تو پھر وہ جواب دیں گے. اچھا صاحب بھائی میں بس یہیں پہ ختم کرتا ہوں کہ اس وقت 50 سال بعد ہی یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا بغاوتوں کا. کیا ان لوگوں نے کیوں نہیں دین کو مکمل ہوتے ہوئے پرکھا، کیوں نہیں سمجھا؟ کیوں وہ کیا سمجھتے تھے کہ ہمارے پاس کوئی دین کا پتہ ہی نہیں ان کو؟ ہاں جی، مجھے بس آپ یہ سوال دینا کہ دین مکمل ہونا ایک الگ ٹاپک ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کو ان کے اوپر دین مکمل کیا ہے، ہم پر نہیں ہے، آپ پر نہیں ہے. ہم تو اس کو دین کو ایک آپ انچ بھی نہیں ہم پڑھ سکے، اس کو مکمل سمجھ سکے، ایک انچ. آپ کے آواز نہیں آ رہی ہے، آپ دور سے بات کر رہے ہیں، قریب آ کے بات کریں. میں کہہ رہا ہوں پیغمبر نعوذ باللہ اپنے لیے آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ اللہ کا دین امت کے لیے لاتے ہیں. اللہ کو تو اس کو دین کو پھر انہوں نے ان کے دماغ میں گھوٹ کے انہوں نے ڈالنا تھا. انہوں نے خلفاء نے کیوں نہیں دین سیکھا؟ اینٹ کو انہوں نے اینٹ کو نہیں دیکھا کہ کہاں اینٹ لگی ہے. تو جب غزوہ تبوک کے موقع پہ غزوہ تبوک کے موقع پہ جب ایک منٹ ان کو بھی اینٹ کا پتہ تھا. نہیں آپ دور یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں کہ قریب آ کے صاحب آپ سے بات کرتے ہیں کچھ سمجھ نہیں آتی. اچھا بات سنیں، باقی کام نپٹا لیں تو پھر اپنا کام یہ بات کریں. آپ اچھا اب آ رہی ہے میری آواز؟ کرتے ہیں کسی کے سمجھ ہی کچھ نہیں آتی تو آپ کو جواب کیا دیں؟ اب آ رہی ہے؟ ہاں جی. غزوہ تبوک کے موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو کیوں کہہ رہے کہ تمہاری میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو موسیٰ کی ہارون کے ساتھ؟ آپ کا وہی سوال ہے نا میرا، یہی سوال ہے میرا. میں کر رہا ہوں، میں نے کیونکہ میں ابھی آیا ہوں میں نے سنا نہیں موضوع. اچھا میں آپ سے کرتا ہوں سوال، ٹھیک ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے اور صحیح مسلم میں بھی وہی حدیث ہے کہ غزوہ تبوک کے موقع پہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ پہ جا رہے تھے تو حضرت علی کو بچوں اور عورتوں پہ چھوڑ کے جا رہے تھے. تو حضرت علی نے کہا کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ مجھے بچوں اور عورتوں پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس بات سے راضی نہیں کہ تمہاری میرے ساتھ وہی نسبت ہو جو موسیٰ کی ہارون کے ساتھ، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. صاف لکھا ہوا ہے اس میں. ہاں جی. تو کیا آپ کیا ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، وہی آخری نبی رہے. مرزا غلام احمد قادیانی جو نبوت کا دعویٰ کیا ہے یہ میں کہتا ہوں غلط ہے بالکل میرے ساتھ. بات سنیں محترم، آپ تو خود مانتے ہیں کہ ایک نبی نے آنا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. وہ کون کہتا ہے کہ نبی وہ کب میں نے کہا کہ وہ نبی کے طور پہ آئیں گے؟ وہ تو امتی کے طور پہ آئیں گے. اور دوسری بات حکمران کے عادل حکمران کی حیثیت سے جو کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے. بات سنیں نا، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے یا اللہ کے رسول نے کرنا ہے کہ وہ نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اللہ کے رسول نے ہی فرمایا ہے صحیح بخاری 3448 میں کہ عادل حکمران کی حیثیت سے آئیں گے. اب میری بات سن لیں نا، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ وہ نبی ہوں گے. آپ کہتے ہیں وہ امتی ہوں گے، کہاں لکھا ہے کہ وہ صرف امتی ہوں گے نبی نہیں ہوں گے؟ وہ ذرا پلیز مجھے حدیث پیش کر دیں. تو جب یہ کہہ رہے کہ عادل حکمران کی حیثیت سے آئیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیوں نہیں کہہ رہے تھے کہ اس وقت تو یہ اچھا موقع تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، اس وقت تو یہ اچھا موقع تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے. میری بات صحیح بخاری 3448 کہاں لکھا ہے کہ وہ نبی نہیں ہوں گے؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں. تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا موقع تھا کیوں نہیں کہنی پڑ رہی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں کہہ رہے کہ عادل حکمران کی حیثیت سے آئیں گے؟ یہ کیوں نہیں کہا کہ وہ نبی کی حیثیت سے آئیں گے؟ انہوں نے محترم فرمایا ہے نبی ہوں گے. حدیث نمبر نہیں کہا. میں ابھی بتاتا ہوں نا آپ کو، آپ بغیر پڑھے ہی کہہ دیا کہ نہیں کہا. یہ مناسب نہیں ہوتا کہ بغیر سنے بغیر پڑھے ہی کہہ دیں نہیں کہا. حدیث نمبر 7373 پڑھیں مسلم شریف کی. اس میں لکھا ہے، لمبی حدیث ہے، وہ دجال کو قتل کریں گے. مجھے بڑا کرے، میں نے حدیث کھول دیا. اور وہاں ان کو 4 دفعہ نبی کہا ہے، 1 دفعہ بھی نہیں. آپ کہتے ہیں نہیں کہا. یہ مسلم کی حدیث ہے. یا
यार बीच में ये देखें, और ये यार नबी अल्लाह ईसा, ये देखें, ये मैंने हदीस खोली है मुस्लिम की 7373, इसमें अल्लाह के नबी ने 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा है आने वाले को। ये हाँ देखें, जी इसका पूरा तर्जुमा करके दिखाए और बताएं उर्दू में। हाँ, ये हदीस बहुत लंबी है, मैं आपको दिखाता हूँ। और ये भी मैं कहा वो कि उनकी अल्फाज वही होगी, वही तो नबी पर ही होती है। नहीं नहीं, नबीउल्लाह भी लिखा हुआ है जी, नबी, अल्लाह के हाँ, नबी। 4 दफा लिखा है। दूसरी बात, एक और बात है, इमाम सियूती रहमतुल्लाह ने फरमाया है, एक सेकंड मैं हदीस का नंबर बता। अभी देर में निकालें वो। मुस्लिम की 7373। मैं ये हदीस पढ़ के आता हूँ, आप जब तक उनको उन भाइयों को जरा उठाए, वो आपसे कुछ सवाल करना चाह हाँ रहे जी, थे। मैं मेरी बात एक और सुन लेना। हम जी, इमाम बताएं। सियूती रहमतुल्लाह का नाम सुना है आपने? सॉरी, किसका? हजरत इमाम जलालुद्दीन सयूती, नहीं, मैंने नहीं सुना। उनकी बहुत मशहूर किताबें उन्होंने लिखी हुई हैं। सबसे मशहूर किताब उनकी है अल इत्तिकान, जो कि कुरान करीम के बारे में है। उन्होंने ये लें, फरमाया ये है, तर्जमा है, एक अल्लाह के सेकंड, नबी, फिर अल्लाह के नबी ईसा वो अलैहिस्सलाम। देखें, ये देखें, फिर अल्लाह के नबी, फिर अल्लाह के नबी। तो वो आज उनको 4 नबी दफा कह रहे ये हैं, आप अल्फाज कह रहे हैं हैं, नहीं नबी होंगे। फिर अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी उतर कर मैदानी ज़मीन पर आएंगे तो इन्हें ज़मीन पर बेशक, आगे 4 दफ़ा ये नबीउल्लाह का जिक्र है। ये देखिए, अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलाम। यही हदीस कोट करके इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि जो शख्स ये ना माने कि वो जब आएंगे नबी होंगे, वो काफिर है। यही हदीस उन्होंने कोट की है। चलो, मुझे जरा थोड़ा टाइम दे, मैं जरा नमाज पढ़ के आता हूँ, सही है? आप जब तक उन भाई को जरा उठा दे, उनका कोई सवाल था। ये जो है ना, पढ़ के भी आए ये हदीस जो है। हाँ, मैं पढ़ के आऊँगा। ये इन भाई का सवाल था, यसु, ये इनका नाम है यसु मुस्लिम है कुछ करके। इन भाई साहब को जरा उठाइए प्लीज़, ये कब से वेट कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, उठाएंगे। अच्छा जी, चलिए जी, अब बात करते हैं। अच्छा, सैफुल्लाह खान साहब, आपको पश्तो समझ आती है? जी जी, मुझे आती है पश्तो। पख्तूनी है? वो पख्तून है ना। माफ़ालो को उस्तदी है शरगोरा। अच्छा, सही लतीफ़ है, मीर साहब, इंशाल्लाह। बात हो रही है ख़ातमुन नबीन की। तो मुझे ये बताए, ख़ातमुन नबीन का क्या तर्जमा है? तुम बात सुने, तर्जुमा जो है ना, वो मैं समझता हूँ कि आपसे ज़्यादा उन लोगों को समझ है जिन्होंने इस्लाम पर किताबें लिखी हैं, हमसे पहले वो बुज़ुर्ग हुए हैं। उनसे ना पूछने कि क्या मतलब है इसका। हाँ, जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो आप नहीं जानते, चलिए। ना मैं जानता हूँ कि क्या तर्जुमा है इसका। उनसे ना जी। पूछ लें। जी जी, बिल्कुल। जी, हाँ, जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दे के इसका तर्जुमा कर दिया है। अपने चचा के मुताबिक फरमाया, ऐ मेरे चचा, आप उसी तरह खातमुल मुहाजिरीन हैं जिस तरह मैं खातमुल नबीयीन। तो अब इसका क्या हदीस तर्जुमा लगाए। है, आप मुझे बता दें। हदीस क्या लगाए। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के बाद कोई मुहाजिर नहीं हुआ, किसी ने हिजरत नहीं की? हदीस लगाए। हाँ, हदीस चलिए, लगाए। हदीस लगाए। आपने कभी नहीं सुनी पहले ये हदीस? ओरिजिनल किताब से? नहीं, ओरिजिनल बात किताब? सुने, अच्छा, कौन सी हर किताब वक्त से? ओरिजिनल किताबें तो पास नहीं ना होती मेरे भाई। हम यहाँ बैठे हैं, हमें हदीस क्या पता लगाए। क्या सवाल हो जाना है, क्या नहीं होना। आपने पहले ये बताएं, कभी ये हदीस नहीं सुनी? आपके मुंह से पहली बार सुन रहा हूँ। नहीं, मेरे मुंह से पहली दफ़ा, पहले किसी के मुंह से पहली दफ़ा नहीं सुनी आपने। पहले, इससे पहले कभी जी पढ़ी जी, नहीं, कभी सुनी हदीस लगाए। नहीं। मैं पूछ रहा हूँ कि हदीस आपने लगाए। सुनी है पहले कभी कि नहीं? ये सैफुल्लाह खान साहब, इनसे कह दे हदीस लगाए, ये झूठ यार, बोल रहे मैं हैं। जो जी, पूछ रहा हूँ वो हम तो देखना बता चाहेंगे, दो, सुनी हम है? देखना चाहेंगे आप हदीस लगाए ना, हदीस का हवाला दे दें, हम मान जाएंगे आपसे ये बात। ओ शखा हाँ, ये एक सेकंड, देता वही एक सेकंड अवल मुझे। छल्स तक कमा फालो का जरी डॉक्टर यम। जी, मैं एक सेकंड में लगाता हूँ।
यस्सु मुसलमान। भाई आप मुझे ये बताएं कि आप यस्सु को मानते हैं या हज़रत मोहम्मद एक मुस्तफ़ा सेकंड। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं? पहले ख़ातमुन नबीन। और भाई वो तो जब शुरू होंगे मैं खामोश हो जाऊंगा, आप कोई मुख्तसर सा मसला जवाब। नहीं, फिर खामोश होकर जिक्र करे, फिर हदीस लगे। मैं जिक्र क्या करूं? आपके कहने से तो थोड़ी जिक्र करना है, मैं तो अल्लाह का जिक्र करता ही रहता हूँ हर वक्त। आपने ये बात मुझे पहले भी ये पट्टी पढ़ाई तो मैं सुन रहा था, लेकिन ये बंदा भी कह रहा है हदीस लगाए, तो आप हदीस लगाए, हवाला दे दे, हम देख लेंगे ज़रा। वो हदीस ढूंढ रहे हैं, ठीक है, जब उनको जी। मिल जाएगी तो वो लगा देंगे। जी आप ढूंढ ले, चाहे चलिए- क़यामत तक का है। चलिए तब आप ढूंढ ले, हम वेट करेंगे। तब तक थोड़ा दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला पढ़ो सय्यिदिना पढ़ो, माशाल्लाह, व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद बहुत प्यारी बात की। व सल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्ली अला वो जब पहले ये हदीस बता रहे थे तो कोई भाई साहब थे यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह कह रहे थे, और अभी उनको तो ये हदीस पता होगी, वो बताते फिर। ताज़ ज़पाल ओकड़म, ताज़ ज़पाल ओकड़म वो माता फॉलो करे ना दक्का खुदा सु के गज़ब थे कना माम फॉलो कड़ी इंशाल्लाह आज बताओ तो ली खपूरा अर्स दरकम और दासी बयान जोड़ का मकना चली वस्ता सु मखिल नाराज़ी है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उस ख्याल दें। मतलब पहले आपको बताऊं इसके कि पहले बुजुर्गों ने इसका क्या तर्जमा किया है। हदीस लगाए, हदीस लगाए, हदीस कर दें जी प्लीज। ना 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 हदीस लगाए। मेरा मुतालबा हदीस का है, आपने झूठ बोले हदीस पर। ये बड़ी स्क्रीन पे प्लीज जरा कर दें। ये मौसम ये किताब नजर आ रही है, ये देख ले हदीस लगाए, हदीस हदीस ये कौन सी किताब है? ये कौन सी ये किताब हदीस है? की किताब है, कासिम साहिब नानूरी। ये हदीस की किताब है, ये मदरसा ये देवबंद हदीस की किताब यार है। खामोशी से देखो, तंजीम नहीं, सैफुल्लाह बात खान। होगी यहाँ पे, बात सिर्फ होगी यहाँ पे बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, सुनन निसाई पर। नहीं नहीं, तो अवाम बात के सिर्फ- ख्याल में, मैं बाद में दिखा दूंगा इसको भी, तो अवाम के ख्याल में तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैफुल्लाह खान अब ये मुझे उतारेंगे, मेरे उतर जाने के बाद आप भी उतरे जमाना के हजरत और मेरे साथ कांटेक्ट करें। हजरत यस्सु साहब आपको नहीं उतारा जाएगा, फिक्र न करें। फहम पर रोशन होगा कि तकद्दुम या ताख़ुर ज़मानी में अब खुद भागना चाहेंगे तो और बात है, हम आपको नहीं उतारेंगे। मुकाम मदा में वलाकिर रसूलुल्लाह व खातमुन नबीन फरमाना इस सूरत में क्यों कर सही हो सकता है? हाँ, अगर इस वसफ को औसाफ मदा में से ना कहिए। हदीस हदीस लगाए, हदीस। प्लीज प्लीज हदीस की रोशनी पे बात करना चाहेंगे आप लोग, हदीस की रोशनी पर। मासूमियत बातवार ताख़ुर ज़मानी सही हो। बात चुप करके सुनो। मगर नहीं नहीं, आपकी मेहरबानी होगी, प्लीज हदीस लगा ले। पहले इस्लाम में से किसी को हदीस ये लगाए। बात गवारा ना होगी। ये हदीस है, वो ये फरमा रहे हैं कि ये इसका हदीस मतलब है। ये नहीं है कि हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब से आखिरी नबी हैं। अब आप पढ़ लें खुद भी। तो अवाम नहीं, के आपने कहा था ख्याल में नबी सल्लम ने फरमाया, आपने कहा था नबी सल्लम ने फरमाया। खात्म होना वहीं मैंने है। चल नीचे जाके ना सुन। फिर ये क्यों सैफुल्लाह क्यों इसको उतार दिया? क्यों उतार नहीं तो दिया? इसको कह आपने रहे जवाब नहीं था, उतार बोलने दिया। की तमीज नहीं है उसे। हाँ, उसे बोलने की तमीज नहीं है। साहब के ज़माना उसने कोई गलत बात ही नहीं कही बेचारे ने, वो कह रहा है हदीस लगाओ। गलत बात नहीं कि हदीस लगाओ, हमने हदीसें जेब में डाल के हदीस रखी। रोशन होगा। तो क्या, तो फिर बात किस बात की लिए कर रहे हो? तो फिर क्यों तो क्यों तेरे करते पास हो हदीस है बातें? तो तू लगा दे हदीस। तू हदीस नहीं, लगा तो दे। बात आपने की है, बात आपने की, वो आप बात हदीस सुनो, जो लगाओ बात कर ना। रहे हैं ना वो बात सुने चुप करके।
हदीस भी लगाते हैं। रसूलुल्लाह व हदीस वो फिट हो गई आप पे नबी वसल्लम की, जिसने मेरी तरफ झूठ मनसूख किया अपना मकाम दोजख में देख ले, फिट हो गई आप पर। अगर इस नसब को औसाफ मदा में से ना कहिए, इतना तो फन्ने खा तो नीचे चल तू भी हमें मदा चल न जाके बैठ के तो अलबत्ता खातमियत बाइतबार ताखुर टैप टैप कर जा माना सही हो सकती है, मगर मैं जानता हूँ कि अहले इस्लाम में से किसी को ये बात गवारा ना होगी। जी, आपने पूछा था कि खातमुन नबीय्यीन के मायने क्या हैं। मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, बल्कि देवबंदी हजरात के जो सबसे जय्यद आलम हैं, जो बानी हैं, उनका तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश कर दिया। आप फरमाया। ये मेरे थे साहब खातमुल महाजिरीन वाली हदीस मांगी थी, वो दे दें। दोस्त जी, हेलो जी जी मेरे साथ वो नीचे चले गए हैं। जी, कहाँ है जी दोस्त वो जो पूछ रहे थे? इन्होंने नीचे फेंक दिया था, मैं चलो उनके बिहाफ पे बात कर लेता हूँ। जी जी, खातमुल महाजिरीन वाली हदीस बता दें। अच्छा, ये जो वो भाई पूछ रहे थे। मैनों पे एतबार नहीं, उन्होंने मैंने पूछे थे तो वो मैंने बता नहीं, वो दिया हदीस आपने हदीस कोट की थी। अच्छा, हदीस भी बता देता हूँ, लेकिन इस पे तबसरा कर दे मेरे भाई। नहीं, मैं इस पे नहीं करना चाहता तबसरा, मैं वो हदीस सिर्फ देखना चाहता हूँ। नहीं, क्यों नहीं क्योंकि करना चाहते? क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बात आ जाए ना, तो फिर सारी बातें साइड पे करके हुजूर की बात करनी चाहिए। चलें फिर वो बता देते हैं आपको। ये लो जी, चलो हदीस बता दें, और दूसरे भाइयों को भी उठा ले, वो भी देख लेंगे। आपने नीचे गिरा सुन रहे दिया हैं सारे, नीचे सुनने के लिए उठाना नहीं, नीचे गिरा दिया ना आप मेरे भाई। नीचे बैठ के सुन लेंगे हम भाई। उन्होंने सिर्फ सुनना होता है, देखना होता है। वो सब कुछ देख सकते हैं, सुन सकते हैं। ऊपर उठाने के लिए इसलिए उठाते हैं ताकि वो बात कर सकें। जब एक बंदा बात कर रहा है तो फिर दूसरे की जरूरत नहीं है बात करने की। ठीक है, कर रहे थे, उनकी शुरू हुई थी बात। आपने जब फिर गिराया आप तो ना फिर करें मैंने बात। इधर से शुरू कर ली। बात तो उनको सुनिए, उठा फिर ले, आप मैं कहें नहीं तो करना करूँगा। चाहता, फिर अगर उससे नहीं कर उठाते तो देंगे। फिर मैं करूँगा। नहीं तो आप कर चलो, तो ये आ रहे हैं, गया और भाई। कैसे करनी है? चलो फिर हदीस दिखा दें। जी जी, हाँ जी, तो बस इतनी बात है। कोई ज़रूरी नहीं कि साथ को बैठा हो तो वो सुन रहे हैं सब कुछ। अच्छा चलिए, मुझे दोबारा आपने रिक्वेस्ट सेंड कर दिया। आप रतीब सुने, मीर साहब, भैया आप खामोश रहें प्लीज़। अब मैं दिखाने लगा हूँ हदीस, और इंतज़ार करें तुम। दिख रहा था मैं, वो इंजीनियर ने सही पकड़ा हुआ था उसे। हाँ जी, तो वो देखिए ना कि उसको नीचे उतार दिया। हाँ भाई जी, वो ये कौन सा तरीका है कि आपने गुफ्तगू अगर करनी है तो गुफ्तगू का तरीकाकार तो ये होता है कि भी अगले की बात सुने, अगले के दलाइल सुने। अगर वो दलाइल गलत दे रहा है, जी जी करे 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 जी, क्या अल्लाह के सिवा कोई और मदद कर सकता है? यार मोहम्मद अली, ये इस पर तुम्हारी ब्रॉड पे आके बात हुई थी देवबंदियों से। देवबंदियों की जो है उस कुत्ती रोली थी, 2-3 लोगों ने यार हवाले तुमने हवाले सामने दिए थे हवाले, अभी भी तुम फिर सवाल पूछ रहे हो। नहीं दिया, जमील भाई इन्हें देते हैं जवाब, जमील भाई इन्हें देते हैं जवाब। बता दें आप, अल्लाह के सिवा कोई और मदद कर सकते हैं? अच्छा मुझे एक चीज़ बताएं आप